बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आयतल कुर्सी पढ़ने से औलाद और माल को क्या फ़ायदा होता है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़े, इसे जन्नत में जाने से बजिस मौत के और कोई चीज़ नहीं रोक सकती। गोया कि वो मरते ही दाखिले जन्नत कर दिया जाता है, यानी मरते ही जन्नत के असारों अलामात का मुशाहिदा कर लेता है। हदीस शरीफ में है कि जो शख्स मुसीबत और सख्ती के दौर में आयतल कुर्सी और सूरह बकरा की आखिरी 3 आयत पढ़ेगा, अल्लाह ताला इसकी फरियाद रसी करेगा और इसकी मुसीबत और सख्ती रफ़ा होगी। इमाम नोदी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तसनीफ़ और फ़ज़ाइल आयतल कुर्सी में लिखा है कि जो शख्स जुमे के दिन असर के बाद खलवत में बैठकर 313 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़े, इसके माल और कारोबार में इस कदर खैर व बरकत हो कि देखने वाले हैरान रह जाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है कि आयतल कुर्सी पढ़कर अगर औलाद या माल पर दम कर दिया जाए तो शैतानी वसवसों और फितनों से माल और औलाद की हिफाजत रहती है और कोई भी शैतानी चाल इंसान को नुकसान नहीं पहुंचाती। हदीस में आता है कि जिस शख्स ने रात को सोते वक्त आयतल कुर्सी एक बार भी पढ़ ली तो सुबह तक एक फरिश्ता ख़ास तौर पर इसकी हिफाजत करता है और शैतान पढ़ने वाले के पास नहीं आता। और ना सिर्फ ये कि पढ़ने वाला शैतान साजिशों और आफतों से महफूज रहता है, बल्कि इसका घर घर वाले और घर के तमाम साजो सामान भी हर किस्म की आफतों से महफूज रहता है। बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि जो शख्स किसी मकसद हुस्ना के लिए दुआ करे वो और ये चाहिए कि इसकी दुआ जल्द अज जल्द कबूल हो जाए, तो वो जुमे के दिन नमाज असर के बाद गोशाए तन्हाई में बैठकर 17 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर दुआ करे, इंशाअल्लाह फ़ौरन कबूल होगी। ये तरीका बुज़ुर्गों का आजमाया हुआ है। इनकी तलकीद करते हुए अगर हम लोग भी ये तरीका अख्तियार करें, ये तो अल्लाह के फ़ज़ल व करम के मुस्तहिक़ करार पाएंगे और दीनों दुनिया की कामयाबी हमारे हिस्से में आएगी। सफ़र पर जाते वक्त एक बार आयतल कुर्सी और 3 बार कुल हु अल्लाहु अहद पूरी सूरत पढ़कर अपने ऊपर दम कर लें। इंशाअल्लाह सफ़र वापसी तक पढ़ने वाला अमनो अमान में रहेगा। अगर अपने वतन में रहते हुए सुबह उठकर पढ़कर दम कर लें तो शाम तक अमनो अमान में रहेगा और अगर रात को पढ़कर दम कर ले तो सुबह तक अमनो अमान में रहेगा। अगर किसी मुहलिक बीमारी का शिकार हो गए हों तो 11 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर रोज़ाना अपने ऊपर दम कर लिया करें और 11 मरतबा पानी पर दम करके इस पानी को सुबह शाम पी लिया करें। इंशाअल्लाह जल्द ही चंद दिनों के रोज़ अंदर निजात मिल जाएगी। अगर आयतल कुर्सी को लिखकर अपने असबाब में रखें तो चोरी से हिफाजत रहेगी और असबाब चाहे जिस तरह का हो हर किस्म के नुकसान से महफूज रहेंगे। कसरत से उठते बैठते आयतल कुर्सी की तलावत किया करें। इसके लिए माल और औलाद में बरकत, शैतान की शरारतों और चोर की चोरी करने से हिफाजत। आयतल कुर्सी पढ़ने से औलाद और माल को फ़ायदा होता है। कसरत से उठते बैठते आयतल कुर्सी की तलावत किया करें, इसलिए कि हदीस शरीफ में आया है आयतल कुर्सी अल्लाह की किताब यानी कुरान की सवाब के लिहाज से सबसे बड़ी आयत है। एक आयत है कि ये कुरान की आयतों की सरदार है। दूसरी हदीस में आया है कि जिस माल या औलाद पर आयतल कुर्सी को पढ़कर दम कर दोगे या लिखकर माल में रख दोगे या बच्चे के गले में डाल दोगे तो शैतान और औलाद के करीब भी नहीं आएगा। हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ने से बहुत सारी बरकतें नसीब होती हैं। वो मरने के बाद जन्नत में जाएगा। वो शैतान और जिनकी तमाम शरारतों से महफूज रहेगा। अगर मोहताज होगा तो चंद दिनों में ही इसकी मोहताजी और गुर्बत दूर हो जाएगी। घर से निकलते वक्त पढ़ोगे तो 70,000 फरिश्ते हर तरफ से आपकी हिफाजत करेंगे। जब घर में दाखिल होते हुए
آیت الکرسی پڑھو گے تو آپ کے گھر سے محتاجی دور ہو جائے گی۔ جب وضو کے بعد پڑھو گے تو 70 درجے بلند ہوں گے۔ اگر رات کو سوتے وقت پڑھو گے تو ایک فرشتہ ساری رات آپ کی حفاظت کرے گا، اور اگر فرض نماز کے بعد پڑھو گے تو آپ کا ایک پاؤں زمین پر اور دوسرا جنت میں ہوگا، اور رزق میں فراوانی کا باعث ہوگا۔ ہر روز فرائض نماز کے بعد آیت الکرسی کا پڑھنا سانپ بچھو کا تعویذ ہے۔ اگر اس کو لکھ کر کھیت میں دفن کر دیا جائے تو وہ کھیت چوری اور نقصان سے بچا رہے گا اور اس میں برکت بھی ہوگی۔ انشاءاللہ اگر آیت الکرسی لکھ کر دکان میں رکھی جائے تو اس میں خیر و برکت کا ذریعہ بنے گی۔ اس کا گھر میں لکھ کر یعنی آیت الکرسی کو لکھ کر گھر میں رکھا جائے تو چوری سے بچا حکم معجب ہے۔ اگر مرنے سے پہلے اس کو پڑھ لیں تو بہشت میں اپنا مقام دیکھ لیں گے۔ ہر شب سوتے وقت اس کا پڑھنا فالج سے حفاظت کا سبب ہوگا۔ روایت ہے کہ جب آیت الکرسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی تو اس کے ساتھ 70,000 فرشتے بھی نازل ہوئے، اور یہ اہتمام اس آیت کی عظمت اور بزرگی کی وجہ سے تھا۔ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ آیت الکرسی مجھے عرش کے خزانوں میں سے عطا کی گئی ہے، اور یہ ایک ایسی نعمت ہے کہ مجھ سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں کی گئی۔ بزرگوں نے فرمایا ہے کہ آیت الکرسی کے 170 حروف ہیں، اور اس آیت میں 5 کلمے ہیں اور 10 جملے ہیں۔ جو شخص صبح کو 5 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے وہ شام تک اس کی اور اس کی خدا کی امان میں رہتا ہے، جس کی پناہ سے بڑھ کر کوئی پناہ نہیں۔ اور جو شخص آبادی سے دور جا کر آیت الکرسی کو 313 مرتبہ پڑھ کر کوئی دعا کرے تو اللہ تعالیٰ فوراً اس کی دعا قبول کر لیتے ہیں۔ صحابہ خمیس علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب 1261 ہجری میں مدینہ منورہ میں مقیم تھا، میرا قیام جس علاقے میں تھا وہاں ایک عورت کو درد ذہب ہوا، اور دایاں اور اتماع کو کوششوں کے باوجود اس عورت کے نہ درد ختم ہوا اور نہ ہی بچے کی پیدائش ہوئی۔ اس کا شوہر بوقت چاشت میرے پاس آیا، میں نے آیت الکرسی، سورۃ فاتحہ، سورۃ اخلاص پڑھ کر پانی پر دم کر کے دے دیا۔ اس شخص نے لے جا کر یہ پانی اپنی بیوی کو پلا دیا۔ اللہ کے فضل و کرم سے فوری ہی اس کے ہاں بچہ پیدا ہو گیا، اور اس وقت سے میں آیت الکرسی اور مذکور آیات کی کرامات و عظمت کا قائل ہو گیا ہوں۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تصنیف جو انہوں نے آیت الکرسی کی فضیلت میں ہی قلم بند کی ہے، اس میں انہوں نے ایک جگہ یہ تحریر فرمایا ہے کہ جو شخص آیت الکرسی کو کسی خالی مکان میں بعض نماز عصر 17 مرتبہ پڑھے گا، اس کے دل میں ایک خاص قسم کی کیفیت پیدا ہوگی، اور اس کیفیت میں وہ جو بھی دعا کرے گا قبول ہوگی، اور اس کے دل میں اگر غموں کا ہجوم بھی ہوگا تو ان سے اس شخص کو نجات نصیب ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آیت الکرسی قرآن کریم کی سب سے زیادہ اشرف اور افضل آیت ہے، اس لیے کہ اس آیت میں پروردگار عالم نے بذات خود اپنی ہی اہم خصوصیات و صفات کا ذکر عجیب و غریب انداز سے کیا ہے۔ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہ ارشاد فرمایا ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد جو شخص اس آیت کو پابندی کے ساتھ پڑھے گا، اس کو جنت میں داخل ہونے سے بجز موت کے اور کوئی چیز نہیں روک سکتی۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہوں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے عزیزوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی آیت الکرسی کی فضیلت سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ ایسی امان افروز ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔